औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है 12 साला लोहे मुश्तरी फतुहाती के हवाले से। ये मुश्तरी की मुबारक सात हैं जो 12 साल बाद आई हुई हैं इस वक्त, और चंद दिन के लिए ये वक्त आया हुआ है। इन सातों में ये एक फतुहाती लो बनती है मुश्तरी के और ज़ोहरा की कंजंक्शन के ख़ास नेक सातों में। इसको फतुहाती लो इसलिए कहा जाता है कि हर काम में फ़तह और नुसरत के लिए ये ख़ुसूसी तौर पे तैयार की जाती है। हर शख्स जो है वो ज़िंदगी में फ़तह नुसरत का मुसाफिर है, और हर इंसान चाहता है कि वो चाहे कोई ज़िंदगी का कोई भी शोबा हो उसमें अपनी ज़िंदगी में उसको फ़तह हासिल हो। अगर रोज़गार के मामलात के लिए वो निकलता है तो उसकी कोशिश होती है कि जहाँ कहीं भी जाए उसको फ़तह हासिल हो। अगर बिज़नेस में है तो वो कोशिश करेगा कि उसको जो भी कारोबार में तरक्की हासिल हो, फ़तह हासिल हो, और अगर जॉब में है तो जॉब में भी जो है कामयाबी नसीब हो। इसी तरीके से इंसान अपनी जो रिश्ते शादी के लिए अगर एफर्ट करते हैं तो अच्छे जगह पे कोई रिश्ता हासिल करने में फ़तह मिले। इसी तरीके से अगर कोई इम्तिहान के लिए अगर कोशिश है, अपने एक अच्छी तालीम हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं तो वहाँ भी फ़तह ही की ज़रूरत इंसान को होती है। इस तरीके से सफ़र में कामयाबी के लिए जब आप वीज़े के लिए अप्लाई करते हैं तो हर शख्स ये चाहता है कि उसको वीज़े में फ़तह हासिल हो। बहुत सारे उम्मीदवार आते हैं लेकिन वीज़ा जो है वो चंद लोगों को मिलता है, तो उन हासिल चंद लोगों को कामयाबी मिलती है उन लोगों में जो है वो आपका नाम शामिल हो, आपको फ़तह जो है वो उसमें हासिल हो। तो बुनियादी तौर पे ये जो लोहे मुश्तरी का ख़ास फतुहाती अमल है, ये ज़िंदगी के हर शोबे में जो है वो आपको फ़तह और नुसरत और कामयाबी और खुशहाली और खुशबख्ती के लिए जो है बहुत ही मौसर और बेहतरीन अमल है। चाहे आप दुश्मन की जो है शरारतों से, हसरत से, रकाबत से तंग हैं, किसी किस्म की सहर जादू बंदिश का शिकार हैं, तो आपको उस अपने दुश्मनों पे फ़तह के लिए ये बहुत मुश्तरी की ये लो बहुत फ़ायदेमंद है। अगर आपको कोई अपने मुखालिफिन का सामना है, मुकदमात का सामना है, शरपसंदों का सामना है, सहर जादू बंदिश की वजह से जो है वो मुखालिफिन और हासिदीन के घेरे में आए हुए हैं, और आप वहाँ चाहते हैं कि अपनी ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करें, तो उसमें भी फ़तह की आपको ज़रूरत होती है। तो ये एक ख़ास लोहे मुबारक जो 12 साल के बाद ये वक्त आया है, इस दौरान ये लोह जो है वो ख़ुसूसी तौर पर तैयार की जाती है और लोहे मुश्तरी फतुहाती कहते हैं। यानी जिस तरफ भी आप अपना कदम रखें और आपको कामयाबी हासिल हो। जैसे कहा जाता है कि जी अगर इंसान की फ़तह चल रही हो, इंसान के अच्छे हालात चल रहे हो, तो इंसान मिट्टी को भी हाथ डालता है तो उसको सोना हो जाती है, और जब हालात ख़राब होते हैं तो वो सोने को भी हाथ डालता है तो वो मिट्टी हो जाती है। तो आपकी ज़िंदगी को जो है वो सोना करने के लिए, आपकी ज़िंदगी की नाकामियों को फ़तह में बदलने के लिए ये लोहे मुश्तरी का अमल जो है बहुत फ़ायदेमंद है। आप जो भी अगर आप प्राइवेट या सरकारी नौकरी के लिए कोशां हैं, रोज़गार के असूल के लिए कोशां है, तो आप जहाँ कहीं जाएँ आपको फ़तह हासिल हो। अगर आपको अच्छी नौकरी मिल गई तो आप अगर कुछ तरक्की करना चाहते हैं, लोगों के दिलों में जो है वो आपका नाम हो, आप लोगों के दिलों में आपके लिए मेहरबानी हो, और आप जो भी काम करना चाह रहे हैं उसमें कामयाबी हासिल हो। इसके अलावा घरेलू लाइफ के अंदर भी यही चीज़ है कि अगर आपको तस्खीर और हुब हासिल नहीं है, मियाँ बीवी में आपस में जो है वो मोहब्बत और चाहत पैदा नहीं होती, एक दूसरे के हक़ में नहीं हो रहे, एक दूसरे से जो है वो एक दूसरे को फ़तह नहीं कर सके, उनके तस्खीरी तौर पर जो है वो क़ुव्वत की कमी की वजह से। तस्खीरी क़ुव्वत ये होता है कि आपकी एक ख़ास आपके अंदर एक ताकत होती है, एक रूहानी ताकत होती है जिसकी वजह से लोग आपके हक़ में होते हैं। अगर लोग आपके हक़ में नहीं हो रहे तो फिर वो आपको नाकामी होती है, वो चाहे वो फिर घरेलू नाकामी भी शुरू हो जाती है, आपके कारोबार में भी नाकामी शुरू हो जाती है, जॉब में भी नाकामी शुरू हो जाती है, हर जगह पे लोग आपका साथ छोड़ना शुरू कर देते हैं। और अगर ये फतुहाती क़ुव्वत आपके साथ होती है तो हर कोई लोग आपके मेहरबान होते हैं। जैसे कहते हैं कि खुदा मेहरबान कुल मेहरबान, तो जितने लोग आपके साथ मेहरबान होते जाएंगे, जितने लोग आपके हक़ में होते जाएंगे, जितने लोग आपकी तस्खीरी तौर पर आपके हक़ में होते जाएंगे फिर तो उतनी आपकी फ़तह और कामयाबी जो है वो बढ़ती जाएगी। तो इसके लिए ये ख़ास जो लोहे मुबारक है मुश्तरी की, ये ख़ास तौर पर तैयार की जाती है,
اور اس میں جو ہے متعلقہ موکل اور جو ہے وہ عمل تیار کیا جاتا ہے، اور ساتھ نیچے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اللہم افتالی ابواب دولت و رزق و فتح بحق کے، یا غنی ہو یا رزاق ہو یا فتح ہو یا ناصر ہو یا مغنی ہو۔ اور یہ خاص عمل جو ہے خصوصی طور پر میٹل کے اوپر تیار کیا جاتا ہے، گولڈن میٹل پہ۔ گولڈن میٹل مختلف دھاتوں کو مکس کر کے ایک میٹل تیار کی جاتی ہے، اور خاص طور پر یہ لوہ کے لیے بہت مؤثر جو ہے وہ دھات ہے، اور اس دھات پہ جو ہے وہ کھدائی کر کے یہ عمل ہوتا ہے، کیونکہ اصل لوہ کی پہچان یہ ہے کہ وہ کھدائی کر کے تیار ہوتی ہے۔ جو ٹھپے والی لوہ ہوتی ہے یا جو ابھرے ہوئے الفاظ کی طرح سکے کی طرح ہوتی ہے، وہ لوہ میں شمار نہیں ہوتی۔ بنیادی طور پہ اصل لوہ کی پہچان یہ ہے کہ وہ ہاتھ سے اس کو لکھا جاتا ہے اور ہاتھ سے کھدائی کی جاتی ہے، اور یہ ایک پائیدار اور طاقتور عمل جو ہے وہ بن جاتا ہے۔ اور یہ خاص وقت جو ہے وہ چند روز کے لیے آیا ہوا ہے۔ اس دوران یہ وہ لوگ جو کبھی آج تک مشتری کے اچھے وقت میں کوئی لوہ نہیں بنوا سکے، یہ ان کے لیے بہت ہی اچھا وقت ہے۔ اس کے بعد یہ دوسری سائڈ پہ جو ہے طلسمات مشتری جو ہیں وہ دیے گئے ہیں۔ یہ خاص قسم کے نشانات اور عمل ہیں جو دیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس سے متعلقہ اسماء الحسنی اور اس سے متعلقہ جو ہے وہ خاتم مشتری جو ہے وہ بھی اس میں گندا کیے جاتے ہیں۔ تو یہ لوہے مشتری جو ہے خصوصی طور پر جو ہے وہ تیار کی جاتی ہے میٹل کے اوپر، اور تیار کرنے سے پہلے جو اس کے لوازمات جو ہوتے ہیں، جس میں سب سے پہلے جو ہے وہ باوضو ہو کے بیٹھیں، مبارک جگہ اور مبارک صاف پاک صاف جگہ پہ بیٹھیں، رجال الغیب کا خیال رکھیں، سمت کا خیال رکھیں۔ اس کے بعد جو ہے بخورات یعنی متعلقہ خوشبو کا اہتمام کریں، صدقات کا اہتمام کریں، اس سے متعلقہ پڑھائی وغیرہ جو ہے چارجنگ ہے لوگ کی وہ کریں، اور اس سے متعلقہ جو عمل جو ہے وہ اس کی چال کے مطابق اس کو عمل کو تیار کریں، اور مربع نقش جو ہے وہ عمل بنائیں، اور حصار کر کے بنائیں، کیونکہ اگر آپ حصار نہیں کریں گے تو رجت ہو سکتی ہے، فائدے کے بجائے نقصان ہو سکتا ہے۔ اس لیے اگر آپ اس کو کوئی بھی عمل تیار کرتے ہیں تو اس میں خصوصی طور پر ان تمام جو لوازمات نقش ہیں ان کا علم ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ اس 12 سالہ لوہے مشتری فتوحاتی کو بنوانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پہ ہمارے نمبر دیے گئے ہیں، آپ ہمارے سے ان پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ذائچہ استخارہ سے ایک سوال کا جواب فری حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے نمبر اسکرین پہ دیے گئے اپنا نام، والدہ کا نام اور اپنا سوال جو ضروری ہے وہ وائس کر دیں ہمیں یا ٹیکسٹ کر دیں، تو ہم آپ کو ایک سوال کا جواب فری بتائیں گے۔ اگر آپ اپنے لکی سٹون کے متعلق جاننا چاہتے ہیں کہ کون سا پتھر پہننا آپ کے لیے فائدہ مند ہے، کون سا سٹون آپ کے لیے فائدہ مند ہے، کون سا پتھر آپ کے لیے ہر کام کے لیے فائدہ مند ہے، تو وہ آپ ہمیں ہمارے اس نمبر پہ رابطہ کر کے آپ اپنے کوائف بھیج کے معلوم کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک خصوصی آفر ہے جو تمام ہمارے سبسکرائبرز کے لیے ہے، اور اس 12 سالہ لوہے مشتری فتوحاتی کے حوالے کے ساتھ جو ہے وہ آپ جو ہے ایک لوہے مشتری کے ساتھ جو ہے ایک مشتری کا برکاتی نوٹ جو ہے وہ آپ مفت حاصل کر سکتے ہیں۔ مفت یہ ایک تحفہ ہے تمام سبسکرائبرز کے لیے جو ہمارے سے لوگ بنواتے ہیں، ان کے لیے یہ تحفہ جو ہے خصوصی طور پر ان کو دیا جائے گا۔ تو آپ یہ ہمارے نمبر پہ رابطہ کر کے لو بنوا سکتے ہیں۔ اگر آپ لو بنوانا چاہتے ہیں، لوہے مشتری، لوہے طارت، لوہے مریخ، لوہے شمس، لوہے زحل یا لوہے زہرہ یا 7 تاروں کی لو، تو ہمارے نمبر سکرین پہ دیے گئے ہیں، اس پہ آپ ہمارے سے رابطہ کر کے لوہے مبارکہ جو ہے وہ بنوا سکتے ہیں۔ دعا گوں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری آسانی فرمائے، ترقی عطا فرمائے، کامیابی عطا فرمائے، اور بہتریاں اور آسانیاں فرمائے، اور رحمتیں عطا فرمائے، ہمارے مسائل مشکلات اور حاجات جو ہے وہ پوری مسائل مشکلات حل فرمائے، اور حاجات مرادیں جو ہے وہ پوری فرمائے۔ اور اس کے علاوہ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔